बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डी वॉच चैनल सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिज़नेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर आमिर रज़ा। आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है जी आफाक इकबाल सीरीज़ न्यू इंग्लिश क्लास 3 पेज नंबर 69 और ये ऑन डिमांड वीडियो है और मिस खान की तरफ से ये वीडियो हमें जो है वो रिक्वेस्ट की गई है और हम इसको जो है ना वो मुकम्मल कर रहे हैं। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नेक्स्ट संडे, अगले एतवार, साद के वालिद टुक हिम टू द कैटल मार्केट, उसे मवेशी मंडी लेकर गए। जानवरों की मंडी तब भी ठीक है, मवेशी मंडी तब भी ठीक है। दे बॉट अ वाइट गॉट, उन्होंने एक सफ़ेद जो है वो बकरा ख़रीदा। फॉर ईद उल अधा के लिए। नाउ ही न्यू, अब वो जान गया, द इम्पोर्टेंस, अहमियत ऑफ द सेक्रीफाइस, कुर्बानी की, ऑफ दिस सेक्रीफाइस, इस कुर्बानी की। ही वॉज वेरी हैप्पी, वो बहुत खुश था। संडे एतवार, फादर वालिद, टुक ले जाना, कैटल मवेशी, मार्केट मंडी, बाट ख़रीदा, वाइट सफ़ेद, गॉट बकरा यहाँ पे मुराद होगा। असूली तौर पे जो है ना वो बकरी होती है, लेकिन यहाँ पे बकरा मुराद होगा। ईद उल अधा या ईद उल अज़हा, इम्पोर्टेंस, अहमियत, सेक्रीफाइस, कुर्बानी। वेरी हैप्पी, बहुत ज़्यादा खुश। अब आप इसके अंदर जो है वो एक चीज़ और भी ऐड कर सकते हैं जो कि काबिल गौर है, और वो ये है कि आप इस तरह जो है वो लेक्चरिंग स्टोरी, चूँकि आपने यहाँ से स्टार्ट नहीं किया हुआ, ये सबक का जो है वो आपने 68 पेज से स्टार्ट किया हुआ है, तो लेक्चरिंग स्टोरी तो आपने वहाँ पर देनी है, लेकिन वोकैबलरी से के अलावा भी आप उनको मीनिंग्स लिखवा सकते हैं। उससे क्या होगा, और साथ में आप उनको जो है ना वो स्पेलिंग की जो एक्टिविटीज़ हैं, लाइक आप उनको क्विज़ दे दें, लाइक आप उनको वर्कशीट दे दें, लाइक आप उनको जो है वो होमवर्क दे दें। लेकिन जो है वो 3 क्लास से 5th क्लास तक ये एक टोटका समझ लें, मेरी तरफ से एक एक्टिविटी समझ लें, रिक्वेस्ट समझ लें कि 4 या 5 डेली के भी जो है ना वो आप उनको स्पेलिंग याद करवाएं, तो इनका बहुत ज़्यादा जो है वो फ़ायदा होगा। अगली क्लासेस में जब वही बच्चे आपके पास इंग्लिश पढ़ने के लिए आएंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है वो फ़ायदा होगा, और आपके लिए जो है वो बच्चे जो है वो परेशानी क्रिएट नहीं करेंगे। आगे है जी वोकैबलरी। चलिए वोकैबलरी को पढ़ते हैं। रीड द गिवन वर्ड्स, दिए हुए जो है वो अल्फाज को पढ़िए विद देयर मीनिंग्स, उनके मानी के साथ, यानी अल्फाज मानी। सेक्रीफाइस, एन एक्ट ऑफ स्लॉटरिंग एन एनिमल, एक जानवर की कुर्बानी, यानी वैसे भी कुर्बानी होता है, लेकिन यहाँ पे चूँकि उन्होंने जानवर की कुर्बानी से ख़ास किया हुआ है। तो रश का मतलब है भागना, यानी रन भागना। कन्वर्सेशन, गुफ्तगू करना, असूली माना होता है, और इंग्लिश में क्या माना बनेगा, टॉक बिटवीन 2 और मोर पीपल, 2 या 2 से ज़्यादा लोगों के दरमियान गुफ्तगू करना। इंक्वायर बेसिकली माना होगा तलाश करना, तलाशना, पूछना। आस्क अ क्वेश्चन, सवाल करना। ये सारे मानों को जो है वो ये लफ्ज़ डील करता है जी। वर्ड्स एंड देयर स्पेलिंग्स, अल्फाज और उनके स्पेलिंग्स। रीड अलाउड, ऊंची आवाज़ में पढ़िए, एंड स्पेल, और हिज्जे कीजिए, द वर्ड्स, अल्फाज के, बिलो, नीचे, राइट देम, और उन्हें लिखिए, इन योर नोटबुक, अपनी जो है वो नोटबुक के अंदर। सेक्रीफाइस एंड माना होगा कुर्बानी। कन्वर्सेशन मुकालमा। इंक्वायर, पूछना। एक्साइटमेंट, बहुत पुरजोश या जोश के साथ। सेलिब्रेट, मनाना। सेलिब्रेट का मतलब क्या होगा, मनाना। मोमेंट, ख़ास लम्हा, वैसे लम्हा होता है लेकिन
خاص لمحہ بھی کہہ دیں گے تو غلط نہیں ہوگا، لیکن ڈائریکٹ اگر میننگ کریں گے سائڈ میننگ کے علاوہ تو وہ لمحہ ہی بنے گا۔ لہجہ لمحہ دونوں مراد ہیں۔ رش کا مطلب بھاگنا، اور سپیل آپ ان کو کیسے کروائیں گے؟ سیکریفائس SACRIFICE، کانورسیشن CONVER SATION، انکوائر ENQUIR، ایکسائٹمنٹ EXCITEMENT، سیلیبریٹ CELEBRATE مومنٹ، اینڈ رش RUSH رش۔ کمپریہنشن، آنسر دیز کوشچن، ان کوشچنس کے جو ہے وہ جوابات لکھیے، ان سوالوں کے جوابات لکھیے۔ وین ڈو مسلم سیلیبریٹ عید الاضحیٰ؟ مسلم سیلیبریٹ عید الاضحیٰ ان دا منتھ آف ذی الحج، ذو الحج دونوں آپ کہہ سکتے ہیں۔ ہاؤ ڈو وی سیلیبریٹ عید الاضحیٰ؟ دوسرے کا جو ہے وہ کوشچن کا جواب کیا ہوگا کہ ہم کیسے جو ہے وہ عید الاضحیٰ مناتے ہیں؟ سمپل سا جی، وی سیکریفائس اور وی سلاٹر این اینیمل آن عید الاضحیٰ لائک گوٹ اور کیمل۔ ٹھیک ہے جی۔ ہاؤ ڈو وی سیلیبریٹ عید الاضحیٰ؟ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اب ٹیچنگ پوائنٹ جی، معلمانہ نقطہ جلدی سے پڑھ لیتے ہیں۔ آسک اسٹوڈنٹ سے کہیے ٹو لرن کہ وہ پڑھیں دا وکیبلری ورڈز کو ود دیئر میننگز، ان کے معنی کے ساتھ۔ آسک ان سے کہیے اسٹوڈنٹ سے ٹو اسپیل کہ وہ ہجے کریں ڈفرینٹ ورڈز، مختلف جو ہے وہ الفاظ کے اسٹڈیڈ مطالعہ کرتے ہوئے ان دا لیسن، سبق کے اندر لیسن۔ اب یہ جب آپ کی صحیح تصاویر نہیں آتی ہوتی نا تو یہ اس کا نقصان ہوتا ہے۔ ان دا لیسن اینڈ اورلی، آئی تھنک اورلی ہی ہو سکتا ہے، اور تو زبانی معنی ہے اس کا۔ اینڈ آلسو رائٹ دیم ان دیئر نوٹ بکس، اور ان کو اپنی جو کتابیں ہیں ان کے اندر بھی لکھیں۔ ڈی واچر ڈی سبسکرائبر، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور اگر آپ بھی کوئی ویڈیو ڈیمانڈ کرنا چاہتے ہیں تو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں تمام جو ہے نا وہ لنکس موجود ہیں۔ ہمارے تعلیم و تربیت کے واٹس ایپ گروپ کا لنک بھی جو ہے نا موجود ہے، اس کے ذریعے سے آپ ہمیں جو ہے وہ کوئی بھی ویڈیو ڈیمانڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے کرنا یہ ہے کہ آپ کو اس خاص جو ہے وہ کتاب کی پہلے پیج کی یعنی ٹائٹل پیج کی اور جس صفحہ کی آپ کو ویڈیو چاہیے، ویڈیو لیکچر چاہیے، اس کی آپ صاف اور خوبصورت جو ہے وہ تصاویر بنا کے ہمیں واٹس ایپ کریں گے تعلیم و تربیت کے گروپ میں، یا مجھے ان باکس کر دیں، تو اس کے اوپر جو ہے آپ کے جو مطلوبہ ویڈیو لیکچرز ہیں وہ ریکارڈ کر کے آپ کو چینل کے ذریعے پرووائڈ کر دیے جائیں گے۔ ڈی واچر ڈی سبسکرائبر، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ میرے ساتھ مل کر کہیے، انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور۔